अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं और आप तक इसलिए पहुंचा रहा हूं क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मेरी एक बहुत ही कॉम्पिटेंट इंसान से बात हुई है। मेरे दो लोगों में बात हुई है, एक ईरान में बैठे हुए साहब, मेरी उनसे बात हुई है, और एक पाकिस्तान में मौजूद वो साहब हैं जिन्होंने बाकायदा तौर से फिर यूके से यानी बरतानिया से उन्होंने एयरक्राफ्ट क्रैश का कोर्स किया है कि एयरक्राफ्ट जो है यानी जहाज, हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन जब वो क्रैश होता है उसकी जो इन्वेस्टिगेशन होती है किस तरह की जाती है, किस तरह पता चलाया जाता है कि इस क्रैश की वजह क्या है, उस पे बाकायदा तौर पे उन्होंने सर्टिफिकेशन हासिल की हुई है। वो रिटायर्ड विंग कमांडर है पाकिस्तान एयरफोर्स के। उनसे मेरी बड़ी तफसील में गुफ्तगू हुई है और फिर मैंने उनसे उन सवालों के जवाब तलब किए हैं जो कि आपके ज़हनों में भी होंगे, मेरे ज़हनों में तो थे कि आखिर इस क्रैश की वजह क्या बनी जिसमें ईरानी प्रेसिडेंट सदर इब्राहिम रईसी जो है वो शहीद हुए हैं। तो एक तो मैं आपको ये बताऊंगा, दूसरा उन्हीं से गुफ्तगू में उन्होंने मुझे बताया कि हालात को देख के लगता है कि इसमें इसराइल का हाथ हो सकता है। ये हेलीकॉप्टर कितना पुराना था, इसकी साख्त क्या है, नाज़रीन इस पर भी बात हुई है, बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू हुई है। तो ये जो वीडियो है नाज़रीन, ये बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस पे अभी तक, इस पहलू पे अभी तक किसी ने बात नहीं की है। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा नाज़रीन, ये सूरत हाल इसके अभी मजीद पढ़ें, इसकी परतें अभी उतरनी है। अगर आप चाहें तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। ये वाहिद जगह है जहां पर आपको हर तरह की खबर, बिलखुसूस ईरान के हवाले से, मशरिक वस्ता के हवाले से, गजा के हवाले से, ईरान इसराइल जंग के हवाले से तमाम खबरें इस प्लेटफॉर्म पर आपको मिलती रहेंगी। दोस्तों, मैं थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बता दूं, ये हिस्ट्री बड़ी इंपॉर्टेंट है। फिर मैं आऊंगा इस बात पे कि हमारे साथ जो विंग कमांडर जफर इकबाल साहब थे उन्होंने क्या कहा, इसराइल का इसमें हाथ क्यों कर हो सकता है, उसकी एक तारीख है। ये मुख्तसर सी आप तारीख सुन लीजिए, मैंने खुद तहरीर किया, यहां पे हमारी टीम ने इसको रिसर्च किया कि 13 जून 2022 को ईरान की एरोस्पेस इंडस्ट्री में काम करने वाले दो अफराद अलग अलग वाकयात में पुरस्कार तौर पर जा बहक हुए थे। इसमें इसराइल का खदशा जाहिर किया गया। 6 जून 2022 को यह खबर आई कि ईरान के एक जौहरी साइंसदान कामरान मुल्ला पुरस्कार तौर पर मुर्दा पाए गए। फिर उससे भी पहले मिसाइल और ड्रोन साइंसदान अयूब इंतजारी, उनकी मुश्तबा मौत हुई और यह वाकया मंजर आम पे आया। सबसे इंपॉर्टेंट जो कत्ल हुआ था ना, वो हुआ था नवंबर 2020 में। ईरानी साइंसदान फखरीजादा, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि 1994 से लेकर अब तक एक बाकायदा तारीख है कि इसराइलियों ने ईरानी ऑफिशियल्स को बशमूल उनकी पार्लियामेंट को टारगेट किया। एक वक्त ऐसा आया था कि पूरी की पूरी पार्लियामेंट उड़ा दी थी बम से इसराइल ने, ईरान की। तो ये वाकयात उनके यहां होते रहे। अब ये साइंसदान है फखरीजादा, इनको इसराइल ने हजारों किलोमीटर दूर बैठ के स्नाइपर से कत्ल किया था। एक ऑटोमेटिक कंट्रोल्ड गन थी जिसको कार पे नस्ब किया गया था। फखरीजादा ने जिस रास्ते से गुजरना था वहां नीले रंग का ट्रक खड़ा किया गया जिसमें बारूदी मवाद नस्ब था। इस ट्रक पर एक ऑटोमेटिक स्नाइपर गन नस्ब की गई जो सैटेलाइट से मुंसलिक थी और एक खुफिया मकाम से कंट्रोल की जा रही थी। ट्रक के चारों अतराफ कैमरे लगाए गए थे। फखरीजादा अपनी काली निशान गाड़ी चला रहे थे। इनकी बीवी साथ वाली नशिस्त पर बैठी थी। जैसे ही नीले ट्रक पर लगे कैमरों में फखरीजादा का काफिला नजर आया, हजारों मील दूर बैठे कातिल ने अपनी स्क्रीन में फखरीजादा को देखते हुए निशाना लिया और बटन दबा दिया। ट्रक पर नस्ब गन से गोलियां निकली और सीधी ईरानी साइंसदान को जाकर लगी। साथ में ट्रक में नस्ब बारूदी मवाद से ट्रक को भी उड़ा दिया गया और तमाम सबूत मिटा दिए गए। ये तो जनाब एक जिक्र हुआ। और हाँ, याद रखिएगा, फखरीजादा की मौत से 2 साल कबल नेतन्याहू ने एक तकरीब में कहा था बाकायदा कि फखरीजादा एक बहुत अहम साइंसदान है, और जो बैठे हुए शुरका थे उस तकरीब में उनसे कहा था कि नाम याद रखिएगा। और ठीक उसके 2 साल के बाद फखरीजादा को असैसिनेट किया जाता है। और ये भी याद रखिए, फखरीजादा की शक्ल भी किसी ने नहीं देखी थी। ईरानियों को भी नहीं पता था फखरीजादा कौन है, बिकॉज वो एटमी साइंसदान था और ईरान के लिए इतना इंपॉर्टेंट था कि किसी ने उसकी शक्ल भी नहीं देखी थी। ईरान ने उसको छुपा के रखा हुआ था। उसके बावजूद इजरायली फखरीजादा तक पहुंच गए थे। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि क्या वजह है कि एहतमाल है इस बात का कि इस मामले में भी इसराइली हो सकते हैं। उसकी नाज़रीन सबसे बड़ी वजह यह है, जो मेरी गुफ्तगू अभी विंग कमांडर साहब से हो रही थी, वो कहते, मैंने पूछा उनसे कि क्या ये मुमकिन है कि मिसाइल से ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया गया हो, या बजूका से, वो जो रॉकेट लॉन्चर होता है ना कंधे पर रख के जैसे फायर करते हैं, उससे उड़ा दिया गया। उन्होंने कहा नहीं, जो हमने क्रैश की फुटेजेस देखी हैं उससे एक तो हेलीकॉप्टर मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं है, एक उसका मलबा मिल गया है। अगर ये हवा में इसको उड़ाया जाता तो ये एक जगह ना पड़ा होता, ये मुख्तलिफ टुकड़ों में मुख्तलिफ जगहों पे पड़ा होता, इसके टुकड़े मुख्तलिफ जगह पे फैले होते, लेकिन हेलीकॉप्टर एक जगह पे मिला है हमें। एक दूसरा, जो लाशें हैं वो मुकम्मल तौर पर मस्ख नहीं थी, वो अपनी बेहतर हालत में थी सबकी लाशें। एक दूसरा, एक साहब थे, उनका नाम भी उन्होंने मुझे बताया था, जो कि हाँ, हाशिम एक वहां के एक यूं कह लें कि मुसाफिर थे। उन्होंने बाकायदा अपने मोबाइल फोन से ईरानियन अथॉरिटी से राब्ता भी किया था और वो क्रैश के 1 घंटे तक जिंदा भी रहे थे। इसका मतलब है कि अगर तो बम से उड़ाया जाता जहाज को या मिसाइल से उड़ाया जाता तो जहाज के परखच्चे बशमूल मुसाफिरों के परखच्चे हवा में उड़ जाते, मोबाइल फोन छोड़े कुछ भी सलामत न रहता। तो इसका मतलब है जहाज की जो लैंडिंग है
وہ غلط مقام پر ہوئی جس کی وجہ سے جہاز جو ہے وہ تباہ ہوا اور لوگ مارے گئے. لیکن کیا یہ لینڈنگ جو غلط مقام پہ ہوئی ہے, کیا یہ لینڈنگ بھی جان بوجھ کے کرائی جا سکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں, اسرائیلی یہ کیپیبلٹی رکھتے ہیں کہ وہ ایرانی ہیلی کاپٹر کے سسٹم میں چھیڑ چھاڑ کریں. اب وہ سسٹم کیا ہوتا ہے اس کی مثال انہوں نے دی. دوستو جہاز میں ایک سسٹم ہوتا ہے, ہیلی کاپٹر ہو ہوائی جہاز ہو, اسے کہتے ہیں الٹیمیٹر, اور ایک ہوتی ہے الٹیمیٹر سیٹنگ. یہ بڑے غور سے سننی ہے بات آپ نے. الٹیمیٹر کیا ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ جب سوویت یونین تھی نا, تو پاکستان کے اڈوں سے امریکی جہاز اڑا کرتا تھا, اس کا نام تھا U2. وہ زمانے کا بہت بہترین جہاز تھا. U2 بیسیکلی ریکونیسنس پلین, ریکونیسنس کہتے ہیں جاسوسی والا جہاز تھا. اس کا کام یہ نہیں تھا کہ وہ میزائل مزول مارے گا, وہ جاسوسی کرے گا. پاکستان سے اڑ کے وہ روس سوویت یونین کے علاقوں میں جا کے 80,000 فٹ کی بلندی پہ جا کے وہ جاسوسی کے لیے پکچرز لیتا تھا, ویڈیوز بناتا تھا اور واپس آ جاتا تھا. روسیوں کو اس بات کا پتا تھا کہ کچھ نہ کچھ تو یہ جہاز کرتا ہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کچھ بندے خریدے, امریکن CIA کے اندر کچھ انہوں نے گڑبڑ کی. اس کے بعد انہوں نے جو اس امریکی جہاز تھا U2, اس کے الٹیمیٹر میں انہوں نے تبدیلی کر دی, ٹیمپرنگ کر دی. الٹیمیٹر کیا کرتا ہے؟ الٹیمیٹر بیسیکلی جہاز کی بلندی بتاتا ہے, پائلٹ کو بتاتا ہے کہ آپ کا جہاز اتنی بلندی پہ اڑ رہا ہے. اگر آپ 1000 فٹ نیچے آ جائیں تو بتائے گا جناب آپ 40 کے بجائے آپ 39 پر آ گئے, 48 پہ آ گئے, یا اوپر چلے گئے, تو آپ کی بلندی آپ کو بتائے گا. ٹھیک ہے, اس بلندی کی بنا پہ جو آپ کا یہ جو ہوتا ہے پائلٹ ہوتا ہے ناظرین, وہ اس کو اڑان بھرتا ہے. اچھا, اب ہوتا یہ ہے کہ جب جہاز ٹیک آف کرتا ہے تو اس الٹیمیٹر کو سیٹ کر دیا جاتا ہے اس ایریا کی انوائرمنٹ کے مطابق جس ایریا سے اس نے ٹیک آف کیا. پھر اگر وہ ایسے ریجن میں جاتا ہے جو پہاڑی ہے, برفانی, کچھ بھی ایسا ہے, تو وہاں کے حالات کے مطابق اس کے الٹیمیٹر کو سیٹ کر دیا جاتا ہے کہ جناب کہ اتنی بلندی پہ یہ پرواز کرے گا, اور وہ بلندی اتنے 1000 فٹ ہوگی. اب اگر ٹیمپرنگ کر دی جائے تو پھر یہ الٹیمیٹر اس پائلٹ کو بلندی, صحیح بلندی بتانا چھوڑ دے گا. اب انہوں نے کیا کیا, روسیوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اس U2 جہاز کے الٹیمیٹر میں کر دی, انہوں نے اللہ بھلا کرے چھیڑ چھاڑ. اب یہ 80,000 پہ اڑ رہا تھا, لیکن اس کو یہ لگا کہ میں 80,000 پہ ہوں. اصل میں وہ جہاز جو U2 تھا وہ 50,000 فٹ کی بلندی پہ اڑ رہا تھا. یہ میں بات کر رہا ہوں جب یہ سوویت کولڈ وار چل رہی تھی. تو کیا ہوا, تو رشینز نے کیا کیا, 50,000 فٹ کی بلندی پہ جیسے ہی وہ جہاز, اب پائلٹ کے ذہن میں یہ ہے, اس کے سامنے ریڈنگ آ رہی ہے کہ بیسیکلی میں 80,000 فٹ پہ ہوں, اصل میں وہ 50,000 فٹ پہ تھا. تو رشین فوج کے رڈار نے کیچ کر لیا, انہوں نے یہاں سے 2 میزائل مارے, اس کو انہوں نے کریش کر دیا. تو وہاں سے پتا چلا کہ یہ کیپیبلٹی فوج کے پاس ہوتی ہے کہ وہ کسی اور جہاز کے الٹیمیٹر میں بڑی مہارت کے ساتھ ٹیمپرنگ کر سکتا ہے. اب انہوں نے ونگ کمانڈر ظفر اقبال صاحب نے مجھے بتایا کہ بیسیکلی یہ احتمال شاید ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی ٹیمپرنگ کر دی گئی ہو ایرانی صدر کے جہاز میں, اور وہ چونکہ پہاڑوں پہ پرواز کر رہے تھے. اب جن پہاڑوں میں وہ پرواز کر رہے تھے ان کی جو بلندی تھی وہ تھی 7,200 فٹ. تو وہ خود بھی چونکہ پائلٹ رہ چکے, ونگ کمانڈر رہ چکے, انہوں نے کہا کہ اس کی جو پرواز ہونی چاہیے تھی ایٹ اے سیف الٹیٹیوڈ, وہ ہونی چاہیے تھی 10,000 فٹ, یعنی وہ ہیلی کاپٹر کم سے کم 10,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز اس کو کرنا چاہیے تھا. لیکن ناظرین کیا ہوا کہ اگر تو ٹیمپرنگ کی گئی ہوگی الٹیمیٹر میں, تو پائلٹ کو لگا ہوگا کہ میں ایک سیف بلندی پہ اڑ رہا ہوں, لیکن آگے سے پہاڑ آ گیا اور وہ کسی قسم کی جو ہے وہ احتیاطی تدابیر استعمال نہ کر سکا. ایک اور بات, ایسی صورتحال میں اگر جہاز کریش ہونے والا ہو تو ایک ڈسٹریس کال ہوتی ہے, میڈے میڈے میڈے. آپ نے شاید سنا ہوگا اکثر موویز میں جہاز کریش ہونے والا ہوتا ہے تو پائلٹ کہنا شروع کر دیتا ہے میڈے میڈے. یہ ڈسٹریس کال ہوتی ہے, فورن کنٹرول ٹاور کو پتا چل جاتا ہے کہ جہاز میں کوئی خرابی ہے یا کوئی مسئلہ ہو چکا ہے. لیکن اس جہاز نے, جس میں ایرانی صدر بیٹھے ہوئے تھے, اس نے میڈے کال نہیں دی. اس کا مطلب ہے وہ پہاڑ جس میں وہ جا کے ٹکرایا وہ اچانک ان کے سامنے آ گیا تھا. اب اس میں دھند کا بھی ایک فیکٹر ہے, اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے جہاز کے سسٹم میں چھیڑ خانی کی گئی ہوگی. یہ ابھی ایک جنرلائز ایکسپرٹ اوپینین ہے. حقیقت پہ جو جب تحقیقات ہوں گی تو ڈیفینیٹلی مزید باتیں کھل کر آئیں گی, لیکن اب تک کی حقیقت ناظرین جو ہے وہ یہ سامنے آ رہی ہے. ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.